दहशत गर्द प्रॉक्सियों के खात्मे के लिए तमाम इकदाम किए जाएंगे। भारतीय प्रॉक्सियों का मकसद मुल्क में तशद्दुद और अदम इस्तेहकाम फैलाना है। बलोच नौजवान सूबे में खुशहाली के लिए मनफी सियासी एजेंडा मुस्तरद कर दें। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दुश्मन को वाज़ेह पैगाम। फील्ड मार्शल ने सत्र में नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरका से इज़हार ख्याल करते हुए कहा, बलूचिस्तान पाकिस्तान का फ़ख्र है। नौजवान तरक्की और देरपा इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करें। वर्कशॉप के इख्तिताम पर सवाल जवाब भी हुए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कराची में अहम मुलाकातें। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इस वक्त एक ही टास्क है कि हम मिलकर भंवर से निकलें। किसी भी तशद्दुद पसंद गिरोह को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वज़ीर दाखिला की मुफ्ती मुनीब समेत दीगर उलमाए किराम से मुलाकातें। मुल्की सूरत-ए-हाल और अमन व अमान पर गुफ्तगू। और तुर्कम चमन बॉर्डर अफगानिस्तान से तिजारत के लिए मुकम्मल बंद है। ज़राए का कहना है फिलहाल अफगानिस्तान से तिजारत के दोनों रास्ते खोलने का फैसला नहीं हुआ। सोशल मीडिया पर अफगानिस्तान के लिए तिजारती रास्ते खुलने की खबरें दुरुस्त नहीं। जब तक खिलाफ वर्जी नहीं होती मुआहिदा लागू रहेगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का पाक अफगान जंगबंदी मुआहिदे पर रॉयटर्स को इंटरव्यू। कहा, यह तय हुआ है, दरअंदाजी नहीं होगी। TTP को अफगान सरजमीन पर पनाह नहीं दी जाएगी। मुज़ाकरात के दौरान तालिबान हुकाम सहूलतकारी से इनकार करते रहे। तुर्की और कतर ने कहा, यही तनाज़े की जड़ है। अरब न्यूज को इंटरव्यू में वजीर दिफा ने कहा, अफगानिस्तान में कलअदम TTP मौजूद है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अफगानिस्तान को तय करना होगा कलअदम TTP की सरगर्मियों की निगरानी कैसे की जाए। खैबर पख्तूनख्वा में बुज़दार सोचे समझे मंसूबे के तहत लाया गया। तलाल चौधरी का सुहेल आफरीदी पर वार। कहा, इंतहा पसंद सोच और सियासत की आइन में कोई गुंजाइश नहीं। आप जंग नहीं लड़ रहे, झक मार रहे हैं। आपको ये मॉडल पसंद नहीं था तो आप अपनी गाड़ी वाला मॉडल देते। दहशतगर्दी की जंग पूरे पाकिस्तान की जंग है। रियासती इदारे हुकूमती फैसलों के पीछे खड़े हैं। वजीर आला बदलने से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग नहीं रुकेगी। तलाल चौधरी ने कहा, TLP के हवाले से पंजाब हुकूमत के रेफरेंस में चश्म कुशा हकाइक हैं। दिए गए शवाहिद पर वजारत दाखिला काम कर रही है। साद और अनस रिजवी को जल्द ढूंढ लेंगे। वफाकी हुकूमत को TLP पर पाबंदी का फैसला भिजवा दिया। उम्मीद है 1-2 रोज में फैसला आ जाएगा। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, साद रिजवी के 95 बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए। 3800 फाइनेंसर की फहरिस्त सामने आई है। TLP के ज़ेर इंतजाम 330 मसाजिद को हुकूमत ने टेक ओवर कर लिया है। रियासत और हुकूमत ने TLP के खिलाफ कुछ फैसले लिए हैं। वालिदैन से गुजारिश है अपने बच्चों को फसाद का ईंधन बनने से रोके। वजीर इत्तलात ने हंगामा आराई की वीडियोस भी दिखाई। मुस्लिम लीग नून का आजाद कश्मीर हुकूमत से अलहदगी का ऐलान। सदर नून लीग आजाद कश्मीर शाह गुलाम कादिर कहते हैं, पीपल्स पार्टी तहरीक अदम एतमाद लाती है तो ये उनका जमहूरी हक है। मुस्लिम लीग नून किसी नई हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। आईनी और सियासी बहरान के हल में मुस्बत किरदार अदा करते रहेंगे। वफाक को 1 माह की मोहलत नहीं दी। कुछ मामलात पर हुकूमत से बातचीत की है। CC ने सदर जरदारी को हुकूमत से बातचीत का इख्तियार दिया है। 1 माह बाद फिर इजलास में नजरसानी करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बताया, वफाक ने खैबर पख्तूनख्वा को कुछ गाड़ियां दी। वजीर आला ने गाड़ियां वापस भेज दी। सूबाई हुकूमत से रिपोर्ट मांगी है कि गाड़ियों में क्या नकाइस थे। कौमी धारे में शामिल होने वाले कच्चे के डाकुओं के अहले खाना की कफालत बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से होगी। बेनजीर हारी कार्ड भी मिलेगा। सिंध हुकूमत ने कच्चे के डाकुओं के लिए सरेंडर पॉलिसी की मंजूरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शनाख्ती कार्ड न रखने वालों को नया शनाख्ती कार्ड जारी किया जाएगा। महकमा दाखिला सिंध का कहना है, हथियार डालने वाले कानून के मुताबिक कार्रवाई का सामना करेंगे। महकमा दाखिला की जानिब से डाकुओं के सरेंडर करने की तकरीब कल होगी। सेमीकंडक्टर प्रोग्राम वक्त की जरूरत पाकिस्तान के मुस्तकबिल और नौजवान नस्ल का मंसूबा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का मुल्क के पहले नेशनल सेमीकंडक्टर प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा,
آج دنیا میں سیمی کنڈکٹرز کے حوالے سے لفظی جنگ چل رہی ہے۔ پاکستان سیمی کنڈکٹرز کے میدان میں قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، اس سے فائدہ اٹھانا ہماری ذمہ داری ہے۔ تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر برائے آئی ٹی شزا فاطمہ، وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال بھی شریک ہوئے۔ سپریم کورٹ کے سینئر ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کا جوڈیشل کاؤنسل کو لکھا گیا خط سامنے آ گیا۔ خط 17 اکتوبر کو ججز کوڈ آف کنڈکٹ میں مجوزہ ترامیم کے تناظر میں لکھا گیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی اجلاس میں ججز کوڈ آف کنڈکٹ کا معاملہ غیر آئینی طور پر زیر بحث لایا گیا۔ ججز کوڈ آف کنڈکٹ کا معاملہ خالصتاً سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے دائرہ اختیار میں آتا ہے۔ اپوزیشن کا محمود خان اچکزئی پر اظہار اعتماد، 74 ارکان کے دستخط کے ساتھ بطور اپوزیشن لیڈر نامزدگی کی درخواست قومی اسمبلی میں جمع کروا دی گئی۔ چیف ویپ ملک عامر ڈوگر نے اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھ دیا، موقف اپنایا محمود اچکزئی کی بطور اپوزیشن لیڈر تقرری کا عمل مکمل کیا جائے۔ ٹیکس ادائیگی میں تنخواہ دار طبقہ پھر بازی لے گیا۔ رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی کے دوران تنخواہ دار طبقے نے 130 ارب روپے ٹیکس ادا کیا، جو گزشتہ سال کی سہ ماہی کی نسبت 20 ارب روپے زیادہ ہے۔ جولائی سے ستمبر کے دوران انکم ٹیکس قیمت میں 11% اضافہ ریکارڈ ہوا، سیلز ٹیکس میں 13% گروتھ ہوئی، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی قیمت میں 26% اور کسٹمز ڈیوٹی قیمت میں 13% اضافہ ہوا۔ جماعت اسلامی نے کراچی کا سودا کر کے بلدیاتی نظام مسلط کرایا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کراچی میں روڈ کٹنگ کے پیسوں پر انکوائری کرائیں، ان کے اکاؤنٹ منجمد کرائیں۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کہتے ہیں کراچی کے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے محلوں اور سڑکوں کا حال غزہ جیسا ہے، پتہ نہیں کتنے بکرے کاٹنے پڑیں گے تو ریڈ لائن منصوبہ چلے گا۔ ملک میں پولیو کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ NIH ذرائع کا کہنا ہے پولیو کیس خیبر پختونخوا کے ضلع طورغر سے رپورٹ ہوا۔ رواں سال خیبر پختونخوا میں پولیو کے 19، سندھ میں 9، پنجاب اور گلگت بلتستان میں ایک کیس رپورٹ ہوا۔ ملک میں مجموعی طور پر پولیو کیسز کی تعداد 30 ہو گئی۔ فضائی آلودگی میں لاہور آج بھی دوسرے نمبر پر، ایئر کوالٹی انڈیکس 267 ریکارڈ۔ لاہور کی فضا انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر قرار۔ بھارتی دارالحکومت دہلی کا پہلا نمبر، ایئر کوالٹی انڈیکس 535 ریکارڈ کیا گیا۔ ممبئی تیسرے اور کولکتہ چوتھے نمبر پر ہے۔ نیپرا نے کہ الیکٹرک کے مالی سال 2024 سے 2030 تک ملٹی ایئر ٹیرف میں کمی کر دی، نظر ثانی کی درخواستوں پر فیصلہ جاری۔ اوسط ٹیرف 39 روپے 97 پیسے فی یونٹ سے کم کر کے 32 روپے 37 پیسے فی یونٹ کر دیا گیا۔ ترجمان کے الیکٹرک کا کہنا ہے رائٹ آف کلیم سے متعلق نیپرا نے اپنا سابقہ فیصلہ برقرار رکھا۔ دیگر معاملات میں نیپرا کی جانب سے نمایاں تبدیلیاں کمپنی کے لیے نامناسب ہیں، اس سے تمام اسٹیک ہولڈرز بالخصوص صارفین پر دور اثرات مرتب ہوں گے۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ میں جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری۔ غزہ حکام کا کہنا ہے اسرائیل نے مزید 2 حملے کیے جن میں 4 فلسطینی شہید ہوئے۔ جنگ بندی کے بعد سے اسرائیل اب تک 102 فلسطینیوں کو شہید کر چکا، 230 فلسطینی زخمی ہوئے۔ ترک ماہرین باقی یرغمالیوں کی لاشوں کی تلاش کے لیے غزہ پہنچ گئے۔ خلیل الحیہ کی سربراہی میں حماس کا وفد قاہرہ میں ہے۔ امریکی نائب صدر جیری وینس آج اسرائیل پہنچیں گے۔ اگر میں حکم دوں تو اسرائیلی فوج 2 منٹ میں غزہ جا کر حماس کو ختم کر دے گی، مگر فی الحال معاملہ ٹھنڈا رکھنے اور جنگ بندی پر عمل درآمد یقینی بنا رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو، کہا حماس سے ایک معاہدہ کیا ہے اور توقع ہے وہ اچھا برتاؤ کریں گے، لیکن اگر ایسا نہ ہوا تو حماس کو ختم کرنا پڑے گا۔ میرے غزہ امن منصوبے کو بین الاقوامی سطح پر وسیع حمایت حاصل ہے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم کہتے ہیں نیتن یاہو کینیڈا آئے تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا میری پالیسی میں ترجیح رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا آئندہ برس دورہ چین کا اعلان، چین کے ساتھ تجارتی معاہدہ متوقع۔ صدر ٹرمپ کہتے ہیں چینی ہم منصب سے ملاقات ہو گئی،
चीन से तिजारती मुआहिदा न हुआ तो 157% टैरिफ आयद कर देंगे। फ्रांसीसी तारीख का बड़ा सियासी स्कैंडल अंजाम को पहुंच गया। साबिक सदर निकोलस सरकोजी को 5 साल के लिए पेरिस की हाई सिक्योरिटी जेल मुंतकिल कर दिया गया। सरकोजी को लीबिया के कर्नल मुअम्मर कज़ाफी से गैर कानूनी फंड्स लेने के जुर्म में सजा सुनाई गई थी।